अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ाइज़ा शेख और आज हाजिर हूं लव पॉइज़न एपिसोड नंबर 1 राइटर तानिया ताहिर के नावल के साथ, जो है मोस्ट रोमांटिक एंड ट्रेजिक नावल। बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। चीखों की आवाज़ पर वो एकदम हड़बड़ा कर जागे और तेज़ी से ऊपर की तरफ भागे थे। हालांकि इस कमरे के आगे एक फ़ौज थी गार्ड्स की, उसके बावजूद वो चीख रही थी। वो हलकान से होते हुए ऊपर आए। ऊपर नर्सेज उसको पकड़ने की कोशिश कर रही थी, मगर मुकाबिल दर्द से दोहरी होती चीखें मार रही थी। क्या हुआ इसको? वो एकदम दहाड़े। नर्सेज पीछे हट गई थी। उन्होंने उसके हाथ पांव सहलाए, उसका चेहरा अपने हाथों में थाम लिया। रोशनी, होश में आओ, वो उसको झंझोड़ कर बोले, मगर मुकाबिल पर कोई असर नहीं हुआ। उन्होंने किसी खौफ के एहसास के तहत जल्दी से उसके दोनों बाजू चेक किए, तो उसके बाजू पर जख्म लगा देखकर वो सर थाम गए। उन्होंने इर्द गिर्द देखा, ज़मीन पर तलाशी ली, चीज़ें उठा उठा कर उधर उधर फेंक दी। उन्हें उनकी मतलूबा शय मिल गई थी। सिरिंज को देखकर उनके अंदर एक जलाल सा भर गया। ये न जाने कितनी सिरिंज थी जो उन्हें रोशनी के पास से मिली थी। रोशनी की चीखों का तसलसल अब भी जारी था। वो बेबसी से बेटी को देखते रहे। क्या कर सकते थे? कुछ भी नहीं। जैसे हाथ कट से गए थे। जब तक सिरिंज का असर ज़ायल नहीं होता तब तक उसकी चीखें ख़त्म नहीं होती थी। तभी वो उसके पास बैठ गए। वो तकलीफ़ से दोहरी होती रही। उन्होंने सुर्ख नज़रों से उन गार्ड्स और नर्सिस को देखा। गेट आउट! वो राहट की आवाज़ पूरे घर में गूंज गई थी। वो सब जल्दी से बाहर निकल गए थे। इन्होंने ज़का को फ़ोन किया। मुझे कल सारी नर्सिस और गार्ड्स नए चाहिए, वो बोले और फ़ोन बंद कर दिया। किस पर यकीन करते और किस पर नहीं? अपने गुनाहों की सज़ा बेटी को पाते देख वो तड़प ही उठे थे। रो रो कर उन्होंने अपनी भी हालत गैर कर ली थी, जबकि वो एक मशहूर मारूफ पॉलिटिशियन थे। इस वक्त ये उनको देखकर लग ही नहीं रहा था। रोशनी की चीखों में कमी हुई तो वो उसकी जानिब मुतवज्जा हुए। वो खामोश हो गई थी, और ये तो तब से होता आ रहा था जब से वो 18 साल की हुई थी। तब से ही ये सिलसिला शुरू हुआ था। उनकी बेटी आज 21 साल की हो गई थी। वो पिछले चंद सालों से ये तकलीफ़ सह रही थी, और जितनी वो अजियत में थी इतनी ही वो तकलीफ़ का शिकार थे। उन्होंने उसके आंसू साफ़ किए और आहिस्ता से उस पर चादर डाल दी, उसके सर पर प्यार किया और वहीं सोफ़े पर बैठ गए। वो अब बिल्कुल ऐसा नहीं चाहते थे कि वो दोबारा इसी तकलीफ़ से गुज़रे। तभी वो वहीं बैठ गए। वो मुस्कुराकर टीवी ऑफ कर गया। सारे वोट जीतकर वो अपने हलके का इलेक्शन जीत गया था, जिसके लिए उसने सर तोड़ कोशिश की थी। वो अपने ऑफिस में चेयर पर झूलता खुश था। वहाँ खड़े लोग भी मुस्कुरा रहे थे कि आज उसका कॉन्फिडेंस जीत गया था। वो चेयर छोड़कर एकदम उठा और बाहर निकल गया, जबकि ये भी नहीं बताया कि कहाँ जा रहा है। गाड़ी में बैठ वहाँ खड़े लोग भी मुस्कुरा रहे थे कि आज उसका कॉन्फिडेंस जीत गया था। वो चेयर छोड़कर एकदम उठा और बाहर निकल गया, जबकि ये भी नहीं बताया कहाँ जा रहा है। गाड़ी में बैठकर वो सीधा अपने बाप के घर पहुँचा था। घर में दाखिल हुआ तो एलसीडी पर न्यूज़ चल रही थी। उसका भाई हार गया था। वह मुस्कुराकर सबको देख रहा था। उसकी मुस्कुराहट में वो तंज छुपा था जिसे सबने वहाँ खड़े लोगों में महसूस किया। अशरफ, मिठाई खिलाओ सबको। उसकी आवाज़ पर अशरफ ने मिठाई का टोकरा सबके आगे किया तो जहांगीर ने वो मिठाई का टोकरा उलट दिया और खा जाने वाली नज़रों से माहिर की तरफ देखा। तुम्हें क्या लग रहा है तुमने मुझे हरा दिया? वो चिल्लाए थे। तुम्हारी माँ इस सब का किया भुगतेगी, समझे तुम? मैं जानता हूँ तुम इतने ही घटिया हो। माहिर ने उसकी तरफ देखा। वो घर में दाखिल हुआ तो एलसीडी पर न्यूज़ चल रही थी। उसका भाई हार गया था। वो मुस्कुराकर सबको देख रहा था। उसकी मुस्कुराहट में वो तंज छुपा था जिसे सबने वहाँ खड़े लोगों में महसूस किया। अशरफ, मिठाई खिलाओ सबको। उसकी आवाज़ पर अशरफ ने मिठाई का टोकरा सबके आगे किया तो जहांगीर ने वो मिठाई का टोकरा उलट दिया और खा जाने वाली नज़रों से माहिर की तरफ देखा। तुम्हें क्या लग रहा है तुमने मुझे हरा दिया? वो चिल्लाए थे। तुम्हारी माँ इस सब का किया भुगतेगी, समझे तुम? मैं जानता हूँ तुम इतने ही घटिया हो। माहिर ने उसकी तरफ देखा और शाने उचका दिए।
اصل کی طرف بھی دیکھا جو سرخ چہرے سے بیٹھا تھا۔ اسے ہنسی سی آ گئی۔ چلیں چلتا ہوں، مٹھائی کھلانے آیا تھا مگر آپ نے ضائع کر دی۔ یہ پیسے رکھ کر جا رہا ہوں، دل کرے تو منگا لیجیے گا۔ وہ ہنس کر کہتا وہاں سے باہر نکل گیا، جبکہ وہ جانتا تھا اس کی ماں بھی انہی کے جیسی ہے۔ بھلے وہ اس کی سگی ہے مگر وہ سب اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے تھے۔ جہانگیر نے اٹھا کر وہ پیسے پھاڑ دیے۔ کتنا پیسہ لگایا تھا ارسل پر کہ کسی طرح وہ الیکشن جیت جائے، مگر پھر بھی وہ ووٹ ماہر کو پڑے تھے، جبکہ وہ کنگال ان کے بقول ان کے ٹکڑوں پر پلنے والا ان سے آگے کیسے نکل گیا تھا۔ وہ غصے سے بھڑک رہے تھے۔ انہوں نے اس کی ماں کی طرف دیکھا جو خاموش کھڑی تھی۔ جشن منائے، تم تو کیوں ہمارے غم میں کھڑی ہو؟ وہ اس پر بگڑے۔ مجھے کیا پتا تھا وہ جیت جائے گا، وہ بولی تو بڑے بیٹے کے لیے لہجے میں کوئی خوشی موجود نہیں تھی، جبکہ دوسرے بیٹے کا غم ضرور تھا، اور یہی چیز ماہر کو سب سے الگ کر گئی تھی۔ اس نے جان لیا تھا جب اس کی کسی کو پرواہ نہیں تو وہ بھی کسی کی پرواہ نہیں کرے گا۔ اس کا اہم مقصد یہ الیکشن جیتنا تھا اور وہ جیت گیا تھا۔ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے اسے یہ سوچ کر ہی مزہ آ رہا تھا کہ وہ جہانگیر کا سکون برباد کر گیا ہے۔ جتنی اسے اپنے سوتیلے باپ اور بھائی سے نفرت تھی، شاید ہی دنیا میں کسی سے اسے اتنی نفرت تھی۔ اس نے گاڑی اپنے بنگلے کی طرف گھمائی۔ وہ یہاں اکیلا رہتا تھا مگر کبھی اسے تنہائی محسوس نہیں ہوئی۔ اس نے کبھی بتانے کی کوشش نہیں کی، بس اس کا ایک ہی مقصد تھا زندگی سے، بس اسے ایک ہی چیز چاہیے تھی، اور وہ تھا اپنے باپ کے قاتلوں کا گریبان پکڑنا جس نے ان کا ہنستا کھیلتا گھر برباد کر دیا تھا۔ وہ چاہتا تھا وہ اس شخص تک پہنچے جس نے اس کے باپ کو گولی ماری تھی، جبکہ اس کی یادداشت میں جوتوں کی ٹک ٹک، جبکہ ایک سیاہ پرچھائی جس کے لبوں کی مسکراہٹ، ہاتھوں میں بندوق، وہ اس کی شکل نہیں دیکھ سکا تھا، اور بچپن سے لے کر جوانی کے 24ویں بہار دیکھ لی تھی جو اس پر ٹوٹ کر برسی تھی، مگر آج تک باپ کے قاتل تک نہیں پہنچ سکا تھا۔ اس کی راتوں کی نیند حرام تھی جبکہ دن کا سکون غارت تھا۔ ایک منزل تھی، ایک مقصد تھا، اپنی زندگی کی حفاظت وہ صرف اس دن تک کے لیے کر رہا تھا جب اپنے باپ کے قاتل کی آنکھوں میں بھی وہی خوف نہ دیکھ لیتا جو اس کی آنکھوں میں دیکھ کر وہ مسکرایا تھا۔ بھلے اس کے بعد اس کی جان بھی نکل جاتی، اسے پرواہ نہیں تھی۔ خیر اس کی جان کی فکر تھی بھی کسے؟ نہ کوئی مقصد، نہ کوئی منزل، ایک بے رحم سی زندگی، ایک جنون تھا۔ ہزار بار اس نے اپنی ماں سے اس بارے میں جاننا چاہا تھا کہ جس رات ڈیڈ کو گولی لگی تھی، اس رات وہ کہاں تھی، جبکہ وہ بس اتنا ہی کہتی کہ وہ تو شام ہوتے ہی ایک پارٹی میں چلی گئی تھی، جبکہ جہانگیر اسفند کا بہترین دوست تھا، وہ اکثر وہاں آتا جاتا تھا، مگر کسی کو اس رات کا راز نہیں پتا تھا کیونکہ اسفند اس رات گھر میں تنہا تھا۔ اندر کی داستان کی کھوج نکالنے کو اس نے سالوں لگا دیے تھے، مگر آج تک نہیں جان سکا تھا جہانگیر نے اس کی ماں سے شادی کر لی تھی کیونکہ اس کی ماں خوبصورت اور ینگ تھی اور ہر وقت روتی رہتی تھی۔ شاید ترس کھا کر اس نے ان سے شادی کر لی تھی، مگر جہانگیر کو ماہر شروع سے دن سے ہی پسند نہیں تھا۔ وجہ وہ نہیں جانتا تھا کیونکہ اس نے تو جب پیار محسوس کرنے کی کوشش کی تو سارے رشتے بکھر گئے تھے۔ وہ گھر کے لاؤنج میں کھڑا اپنی انلاج تصویر دیکھ کر اپنا گزرا کل سوچ رہا تھا۔ نیوز کی سرخیوں میں اس کا نام تھا، وہ مشہور ہو گیا تھا۔ یہاں تک پہنچنے کے لیے اس نے کڑی محنت کری تھی۔ اسے اکیلا وہ اس کامیابی کا حقدار تھا۔ اس نے وائن کی بوتل کھولی اور گلاس میں اپنی ہی تصویر کے آگے وائن الٹ دی۔ گلاس بھر کر چھلک اٹھا، اوپر سے جھاگ بن گئے۔ چیئرز! ماہر نے مسکرا کر خود کو کہا اور گلاس کو منہ سے لگا لیا۔ ایک دم چہرے پر عجیب سا تاثر آیا۔ یہ اس نے پہلی بار پی تھی۔ اس کی زندگی میں کوئی لگژری نہیں تھی کہ وہ ان چیزوں کا عادی ہوتا، مگر اب وہ ضد میں خود کو لگژری کرنا چاہتا تھا۔ ہائی کلاس! شروع میں اسے بے حد برا ذائقہ لگا تھا، مگر دوسرا گھونٹ بھرنے پر کچھ بہتر ہوا اور تیسرے پر اسے اس کا ذائقہ سمجھ آنا شروع ہو گیا۔ اشرف! اس نے ملازم کو بلایا۔ اس گھر میں کچھ خاص نوکر نہیں تھے، نہ اسے نوکروں کی ضرورت تھی، بس اشرف حکومتی ڈرائیور تھا، اسی سے وہ تھوڑے بہت کام کرا لیتا تھا۔ جی سر! اشرف نے ایک نظر اس کو وائن پیتے دیکھا اور پوچھنے لگا۔ پارٹی کی اناؤنسمنٹ کرو۔ میں خوش ہوں، میں چاہتا ہوں پورا شہر خوش ہو، اور ہاں، جہانگیر کے گھر خاص کر کارڈ جانا چاہیے، میں جانتا ہوں وہ آئے گا۔ باقی سب ارد گرد کے سیاسی لوگوں کو بھی مدعو کرنا۔ اس نے کہا تو اشرف نے سر ہلایا اور وہاں سے باہر نکل گیا۔
जबकि माहिर सोफे पर बैठ गया। उसका दिमाग पर शराब का मज़ा चढ़ना शुरू हो गया था। आंखें बंद करते ही बचपन की ही वो उसकी यादें आंखों में उतर आईं, और यही तो वो तकलीफ़ थी कि उसके अंदर कोई था जो उसे भूलने नहीं देता था कि उसके जीने का असल मकसद क्या है। उसने गिलास को टेबल पर फेंक दिया। लकड़ी की टेबल पर निशान पड़ गया था। उसने सर के बालों में हाथ फेरा, तभी फ़ोन बजने लगा। बस ऑफिसर माहिर, कामयाबी मुबारक। खुशबाश आवाज़ पर उसने मुंह बना लिया। ज़्यादा खुश ना हो, मैं जानता हूँ इसमें पूरा पूरा हाथ है आपका, वो बोला। मगर तुमने मेहनत खूब की है, फिर ऐसा क्यों सोच रहे हो? मुकाबिल जो कोई भी था हंसा। मालूम है, माहिर ने कहा। मायूस हो? सवाल किया गया। बहुत। माहिर ने फिर से इस गिलास को सीधा कर के लड़खड़ाते हाथों से गिलास भरना शुरू किया। और खुश कितना हो? बहुत। माहिर ने कहका लगाया। तुम्हारे जज्बात हमेशा से एबनॉर्मल रहे हैं। मुकाबिल को कुछ अच्छा नहीं लगा। माहिर खुलकर हंसा। मैं खुद भी नॉर्मल नहीं। खैर, मैंने आज पार्टी रखी है, आप आएंगे? माहिर सवाल करने लगा। वो कौन था वो नहीं जानता था, मगर वो जो कोई भी था माहिर को अजीज था बेहद। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। मतलब नहीं आएंगे? माहिर ने घूंट भरा। गुड बाय ऑफिसर, मगर नज़र चारों तरफ रखना और अपने मकसद से पीछे मत हटना, कहकर फ़ोन बंद हो गया। माहिर ने घूंट हलक में उतारा और मोबाइल को टेबल पर फेंक दिया। वो सामने देख रहा था, लहराते दरख्त, झूमती हवा। जब सबसे खुश थे वो मुस्कुरा दिया। वाइन का जायका बुरा नहीं लग रहा था। बमुश्किल भारी पर्दों का बोझ आंखों पर से हटाया तो कमरे के फानूस पर उसकी निगाह गई। उसको अपने हाथों पर बोझ सा महसूस हुआ। उसने सर झटक कर हाथों को देखा और उठाने की कोशिश की, मगर हाथ या पाँव हरकत नहीं कर रहे थे। वो कुछ देर यूं ही बैठी रही। उसकी आंखों से फिर से आंसू निकलने लगे। उसने दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनाई दी। अपने बाप को जल्दी से अंदर आता देख वो सिसकियों से रो दी। बाबा, टूटे फूटे लफ्ज़ मुँह से निकले। मेरी जान रोशनी। वो दौड़ तक उस तक पहुँचे थे। मेरी बेटी। उनकी अपनी आवाज़ भीग सी गई थी। बाबा, मेरे हाथ नहीं उठ रहे, मैं हरकत नहीं कर पा रही, वो बेबसी से बोली। उनका दिल फटने को हो गया, जबकि उन्होंने उसके हाथ पाँव को ज़ोर ज़ोर से मसला था। तुम ठीक हो जाओगी रोशनी, अभी बस कुछ देर में, वो उसे तसल्ली देने लगे। रोशनी को उनके हाथों से जिस्म में खून की रवानगी महसूस हुई, जबकि नर्सिस भी उसके पाँव मसलने लगी थी, जिससे रोशनी को लगा जैसे अब जिस्म में खून ने गर्दिश शुरू की हो। उसने अपना हाथ हिलाया और उठने की कोशिश की, जबकि उसके बाबा ने उसकी मदद की और उसके पीछे तकिए लगाए। उसके चेहरे पर भी नीले से निशान बन गए थे। उन्होंने जब से ये मंजर देखा। बाबा, मैं बाहर जाना चाहती हूँ, मुझे इस कमरे से खौफ आ रहा है, रोशनी ने कहा तो उन्होंने जल्दी से सर हिलाया। ठीक है, मैं और तुम आज घूमने के लिए जाएंगे, एंजॉय करेंगे पूरा दिन। वो मुस्कुराए तो रोशनी भी मुस्कुरा दी। बाबा, उसने उन्हें फिर से पुकारा। जी मेरी जान। वो हमतन गोश हुए। क्या मैं पागल हूँ? भीगे लहजे में वो ऐसे बोली कि उनका जब्त करना मुश्किल हो गया। उन्होंने उसे सीने में जकड़ लिया। बिल्कुल नहीं, तुम बिल्कुल पागल नहीं हो। वो अपने आंसू रोकते उसकी पीठ सहला रहे थे। फिर मैं ऐसा रिएक्ट क्यों करती हूँ? वो जानना चाहती थी। वो जानते थे उसकी याददाश्त पर भी उसके जहरीले इंजेक्शन से फ़र्क पड़ता है। उन्होंने उसकी दोनों हथेलियों पर प्यार किया। मेरा बच्चा, ज़्यादा नहीं सोचना, बिल्कुल ठीक हो जाओगी तुम। ओके, अभी हम बाहर जा रहे हैं। वो उसके बाल दुरुस्त करते उठे। बाबा, मुझे पिज़्ज़ा खाना है, वो संजीदगी से बोल रही थी। वो मुस्कुरा दिए। ठीक है, तुम तैयार हो जाओ अच्छा सा। वो उसका गाल थपथपा कर बाहर निकल गए। आँख से एक आंसू टूट कर गिरा था जो उनकी बेबसी जाहिर कर गया। वो नहीं जानते थे इन नौकरों की फ़ौज में ऐसा कौन मनहूस इंसान है जो उनकी बेटी को इंजेक्ट करता है। उन्होंने वहाँ से चलते सब मुलाजमी को देखा। इनसिक्योरिटी सी अंदर उतर गई। उन्होंने एकदम सबको वहाँ से बाहर जाने का ऑर्डर दिया, यहाँ तक कि खान सामा को भी। सब मुलाजिम बाहर चले गए। बाबा के जाते ही वो उठी और चलती रही, ड्रेसिंग के सामने आ गई। सपाट चेहरा, कोई तासुर नहीं था। खूबसूरती में दुख, अजियत, बर्दाश्त की हुई तकलीफ़ के अनासिर मौजूद थे, जबकि चेहरे पर नीले निशान भी थे। अपनी हालत देखकर वो चेहरे पर हाथ फेरने लगी और भागकर एकदम बाथरूम में बंद हो गई। खौफ ने उसके दिल को जकड़ लिया था। वो खुलकर हंस भी नहीं पाती थी।
جبکہ کالج جانا تو بہت پہلے ہی چھوڑ دیا تھا۔ اکثر ارمان صاحب اس کو کہتے کہ وہ کالج دوبارہ جوائن کر لے، مگر وہ ایسا کبھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ لوگ اس کو امراض بناتے تھے، کوئی اس سے دوستی نہیں کرنا چاہتا تھا، سب اس کی گردن سے نیچے موجود نشان کے بارے میں سوال کرتے تو وہ پاگل سی ہو اٹھتی۔ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی یہ نشان اسے کس نے دیا تھا، مگر نشان بہت بدصورت تھا۔ وہ اس کو چھپانے کی کوشش کرتی، مگر نہ جانے کیسے اس نشان کو لوگ دیکھ لیتے تھے۔ شاور کے نیچے تا دیر کھڑے ہونے کے بعد اسے احساس ہوا کہ اس کا دماغ کچھ سوچنے کے قابل ہے۔ اس نے جلدی سے اپنے ہاتھوں کو دیکھا، خون کے نشان پر پانی پھر رہا تھا۔ اسے تکلیف بھی ہو رہی تھی، جبکہ یہ سرنج کا نشان تھا۔ وہ ہاتھ کو رگڑ رگڑ کر دھونے لگی۔ ارمان کے ساتھ وہ گاڑی میں بیٹھی ہی تھی، وائٹ شرٹ اور جینس میں وہ خاموش خاموش سی بیٹھی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ ارمان اکثر خود اس کی خوبصورتی سے ڈر جاتے اور زیادہ سے زیادہ کوشش کرتے کہ کہیں وہ آئے جائے نہ، اور جائے بھی تو گارڈ کے ساتھ، مگر گارڈز پر بھی انہیں بھروسہ نہیں رہا تھا۔ وہ خود بھی کہیں آتی جاتی نہیں تھی۔ ایکسکیوز می سر۔ گاڑی میں ان کے موبائل کی آواز گونجی۔ میں فی الحال بزی ہوں، بعد میں بات کرتا ہوں، ارمان نے کہا۔ سر ایکچولی ارجنٹ ہے، دوسری طرف سے بولا گیا۔ ارمان نے غصے سے ایک نظر موبائل پر ڈالی۔ آپ سن لیں بات۔ روشنی نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ارمان صاحب مسکرا دیے جب کہ ان کا پی اے بولنے لگا۔ سر رات پولیٹیشین ماہر کے ہاں دعوت ہے، آپ کو فیملی انویٹیشن ہے، پی اے نے بتایا۔ ماہر؟ وہ سوچنے لگتا اور اچانک انہیں یاد آیا، یہ وہی لڑکا ہے جس کے بارے میں بہت چرچے ہو رہے تھے آج کل، کہ اتنی سی عمر میں وہ اپنے شہر کا ڈی سی پی بن گیا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ انکار کرتے، روشنی نے ان کی طرف دیکھا۔ بابا میں بھی چلوں گی۔ وہ ذرا پرجوش سی لگی۔ ارمان صاحب نے اس کی طرف دیکھا۔ وہ اسے لے کر نہیں جانا چاہتے تھے، مگر اس کے چہرے پر برسوں بعد خوشی دیکھ کر وہ انکار نہیں کر سکے۔ ٹھیک ہے، میرے اور روشنی کے ڈریسز ریڈی کروا دو، انہوں نے کہا اور مسکرائے۔ روشنی بھی مسکرائی۔ کیسی ہوگی بابا پارٹی؟ وہ پوچھنے لگی۔ بور؟ وہ ہنسے۔ روشنی مایوس سی ہو گئی۔ مطلب میری گڑیا، یہ اس طرح کی پارٹی نہیں ہوگی جس کے لیے تم خوش ہو رہی ہو، یہ ایک سیاسی پارٹی ہوگی۔ وہ بولے تو اس نے اداسی سے رخ پھیر لیا۔ مگر تم چلنا، ہو سکتا ہے کچھ الگ ہو، لڑکا نوجوان ہے۔ وہ شرارتی انداز میں ہنسے، جبکہ روشنی نے باپ کی طرف حیرانگی اور خفگی سے دیکھا۔ اوکے سوری، وہ بولے تو روشنی بھی ہنس دی، اور ارمان صاحب کو لگا برسوں بعد کوئی خوشی ملی ہو۔